दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अरब दुनिया का वादी के मसले पर पाकिस्तान का साथ देने के फैसले के बारे में और सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात दोनों बरादर मुल्कों के वज़राए ख़ारजा के दौरा पाकिस्तान के बारे में। वीडियो के दूसरे हिस्से में भारतीय आर्मी चीफ के एतराफ़ी बयान पर बात करेंगे। वीडियो के आखिरी हिस्से में वज़ीर आज़म पाकिस्तान का अमरीकी इस्लामी तंजीम के इजलास से खिताब पर बात करेंगे। तो दोस्तों जानने के लिए आखिर तक इस वीडियो को देखते रहिए। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मसला वादी पर पाकिस्तान दुनिया भर की सफारती सरगर्मियों का मरकज़ बन गया। पाकिस्तान की आवाज़ पर अरब दुनिया ने लब्बैक कह दिया है। OIC का एलामिया जारी होने के बाद अरब दुनिया मुतहर्रिक हो गई है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़राए ख़ारजा पाकिस्तान के दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। दोनों वज़राए ख़ारजा मसला वादी पर बात करने के लिए पाकिस्तान आए हैं। वो दफ्तर ख़ारजा और अस्करी हुक्काम से मुलाकातें करेंगे। इससे कबल वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सऊदी वली अहद के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ, जिसमें वादी की हालिया सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया गया। वज़ीर आज़म और सऊदी वली अहद ने 57 इस्लामी मुल्कों की तंजीम OIC पर भी मसला वादी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत हल करने पर जोर दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जैसा कौम से खिताब में कहा था कि अगर आज कुछ मुल्क आपके साथ नहीं हैं तो आगे चलकर हमारे साथ हो जाएंगे, वही हुआ। अरब दुनिया और OIC मसला वादी पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ के हम आहंग और साथ खड़ी होती नज़र आने लगी है। सऊदी अरब के वज़ीर मुमलकत बराए ख़ारजा अमूर आदल अल जबीर, अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा शेख अब्दुल्ला बिन ज़ैद एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच चुके हैं। ज़राए के मुताबिक दोनों वज़रा एक साथ पाकिस्तान पहुँचे हैं। दोनों वज़रा का दौरा पाकिस्तान वादी की सूरत हाल के तनाज़ुर में है। पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी एक इंटरव्यू में वाज़े तौर पर कह चुके हैं कि भारतीय हुकूमत की तरफ से मकबूजा वादी की ख़ुसूसी हैसियत ख़त्म करने पर सऊदी अरब को बहुत तशवीश है और सऊदी अरब इस मसले को बैनुल-अक़वामी करारदादों के तहत हल करने पर जोर देता है। इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC ने भी मकबूजा वादी में जारी भारतीय जुल्म पर एलामिया जारी किया और वाज़े तौर पर कहा कि मसला वादी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत हल होना चाहिए। दोस्तों, भारतीय फ़ज़ाइया के मौजूदा सरबराह एयर चीफ मार्शल बरिंदर सिंह धनवा ने एतराफ़ किया है कि अभिनंदन की तरह इनका त्यारा भी पाक फ़ज़ाइया ने मार गिराया था, जिसकी वजह से उन्हें भी सख्त हज़ीमत उठानी पड़ी थी। एयर चीफ मार्शल बरिंदर सिंह धनवा की रिटायरमेंट में चंद दिन बाकी रह गए हैं। गुज़श्ता पीर को उन्होंने विंग कमांडर अभिनंदन के हमरा MiG-21 लड़ाका त्यारे के जरिए अपनी आखिरी पेशा वाराना उड़ान भरी और पाक फ़ज़ाइया के हाथों अपनी इस शिकस्त का एतराफ़ किया। इसी साल फरवरी में MiG-21 त्यारे के जरिए पाकिस्तान में दाखिल होने पर पाक फ़ज़ाइया की जानिब से त्यारा मार गिराए जाने, जंगी कैदी बनने और फिर पाकिस्तान की जानिब से रहा किए जाने वाले विंग कमांडर अभिनंदन ने भी भारतीय एयर चीफ मार्शल बरिंदर सिंह धनवा का भारतीय पंजाब में पठानकोट के फ़ज़ाई अड्डे से उड़ने वाली परवाज़ में साथ दिया। इस मौके पर भारतीय एयर चीफ ने एतराफ़ किया कि अभिनंदन और इनमें दो बातें मुश्तरक हैं। एक ये कि उन्होंने कारगिल में और अभिनंदन ने बालाकोट में फ़ज़ाई हमलों की कोशिश की और दोनों को पाक फ़ज़ाइया की जानिब से मार गिराया गया। और दूसरी ये कि दोनों ने त्यारे छोड़कर पैराशूट के ज़रिए अपनी जान बचाई थी। अलबत्ता भारतीय एयर चीफ बच निकले थे, जबकि अभिनंदन पाकिस्तान में जंगी कैदी बना लिया गया था। वाज़े रहे कि विंग कमांडर अभिनंदन को पाक फ़ज़ाइया के हाथों हज़ीमत उठाने के बाद भारतीय फ़ज़ाइया ने MiG-21 का इंस्ट्रक्टर बना दिया है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 1 सितंबर को इस्लामाबाद से वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने
امریکہ کی ایک اسلامی تنظیم سے مسئلہ مقبوضہ وادی پر ویڈیو لنک کے ذریعے انگریزی میں خطاب کیا۔ یہ اس تنظیم کا 55 سالانہ کنونشن تھا جس میں ہزاروں افراد نے شرکت کی اور عمران خان کا خطاب براہ راست سنا۔ ہوسٹن ٹیکساس میں منعقدہ ہونے والے اس اجلاس میں وزیر اعظم نے خبردار کیا کہ بھارت مقبوضہ وادی میں جبر کر رہا ہے اور یہ چوتھے جنیوا کنونشن کے آرٹیکل 49 کی صریح خلاف ورزی ہے۔ بھارت ایسا نہیں کر سکتا۔ ماہرین کے مطابق اسلامی دنیا کی یہ خوش نصیبی ہے کہ ایک ایسا شخص آج جوہری پاکستان کا لیڈر ہے جو براہ راست انگریزی میں امریکی مسلمانوں سے مخاطب ہو کر بھارت کے گناہوں کردار کو بے نقاب کر رہا ہے اور ان کو بتا رہا ہے کہ بھارت کی RSS اور جرمنی کی نازی پارٹی میں کس طرح کی مماثلت ہے۔ یہ کوئی حسن اتفاق نہیں بلکہ ایک حسین ترین اتفاق ہے کہ 1 ستمبر سن 2019 سے پورے 80 برس پہلے 1 ستمبر سن 1939 کو جرمنی کے ڈکٹیٹر ہٹلر نے پولینڈ پر حملہ کیا تھا۔ پولینڈ جرمنی کا ویسا ہی ہمسایہ تھا اور ہے جیسا پاکستان مقبوضہ وادی کا ہمسایہ ہے، اور ایک دوسری مماثلت یہ بھی غور طلب ہے کہ پولینڈ میں اس وقت یہود کی اکثریت تھی۔ جرمنی کا اصرار تھا کہ پورے یورپ میں صرف جرمن قوم کو زندہ رہنے کا حق ہے۔ پولش آبادی کی اکثریت یہود پر مشتمل تھی جسے ہٹلر کیڑے مکوڑے گردانتا تھا اور سمجھتا تھا کہ جرمنی اور آسٹریا وغیرہ میں صرف آریہ جرمن قوم کو زندہ رہنے کا حق ہے۔ اس معاملے کا ایک پہلو اور بھی تھا اور وہ یہ تھا کہ جرمنی کے انحطاط میں جرمن یہود کا بڑا ہاتھ تھا۔ ساری اکانومی پر وہی لوگ اسی طرح قابض تھے جس طرح آج قابض ہیں۔ فرق یہ ہے کہ جرمنی کی جگہ آج امریکہ نے لے لی ہے۔ ہٹلر یہود کی سیسہ کاریوں سے واقف ہو چکا تھا، لیکن اس نے اس یہود قوم کے سدے باب کا جو طریقہ استعمال کیا وہ سخت ہولناک تھا۔ دنیا کی دوسری عالمی جنگ شروع کرنے کا سہرا ہٹلر کے سر باندھا جاتا ہے، لیکن دنیا نے یہ بھی دیکھا کہ ہٹلر کا انجام کیا ہوا اور جرمنی کا کیا حشر ہوا۔ آج جرمنی دنیا کی ایک بڑی معیشت ہے، لیکن جرمنی امریکہ کا دم چھلا ہے۔ یہی حال برطانیہ اور فرانس کا بھی ہے۔ جرمنی کی سرزمین پر آج بھی ہزاروں لاکھوں امریکی ٹروپس مقیم ہیں اور کوئی جرمن مائی کا لال ان کو نکال نہیں سکتا۔ آج دنیا جنگ عظیم کی 80 سالگرہ منا رہی ہے اور عمران خان نے اسلام آباد میں بیٹھ کر اگرچہ امریکی مسلمانوں سے خطاب کیا ہے، لیکن تقریباً 10 لاکھ مغربی لوگوں نے ان کا خطاب سنا، اور اسی وارننگ کا نتیجہ ہے کہ یورپی یونین میں کچھ ہلچل پیدا ہوئی ہے۔ امریکہ میں ہونے والے اس اسلامی کنونشن میں برنی سینڈرز نے بھی خطاب کیا۔ یہ صاحب آئندہ برس کے صدارتی امیدواروں میں ڈیموکریٹک پارٹی کی انتخابی ٹکٹ حاصل کرنے میں کوشاں ہیں۔ سینڈرز نے کھل کر بھارت کی مذمت کی اور وادی کی نیم خود مختارانہ حیثیت کو ختم کرنے کے بھارتی اقدام پر شدید تنقید کی۔ انہوں نے اپنی تقریر میں کہا کہ بھارت کا یہ اقدام ناقابل قبول ہے۔ جب سینڈر وادی کے حق میں اپنے ان خیالات کا اظہار کر رہا تھا تو کنونشن کی فضا تالیوں سے جھنکار سے گونج رہی تھی۔ ایک اور امریکی سیاستدان مسٹر کاسٹرو بھی اس جلسے میں موجود تھا۔ وہ بھی ڈیموکریٹک پارٹی کا صدارتی امیدوار ہے۔ تاہم عمران خان کے استدلالی لب و لہجہ کی اپنی تاثیر تھی۔ وہ تاریخ کی بات کر رہے تھے۔ عمران خان نے اس لیے کہا کہ بھارت اور پاکستان اس خطے میں دو بڑے ملک ہیں اور دونوں کے پاس جوہری ہتھیار ہیں۔ بھارت نے جب 11 مئی 1999 کو پوکھران میں اپنا جوہری تجربہ کیا تھا، معلوم ہوتا تھا کہ بھارت نے ساری دنیا فتح کر لی ہے، لیکن جب 28 مئی کو پاکستان نے اینٹ کا جواب پتھر سے دیا اور 5 کی بجائے 6 جوہری دھماکے کر دیے تو تب بھارتی پبلک کے دل بیتاب کو قرار آیا، سب خاموش ہو گئے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔